दुनिया भर में महबूब ख्वाबों के रोबोट वैक्यूम बनाने वाली कंपनी ने नई रेंज मुतारिफ कराई है। एक ह्यूमना रोबोट और रोबो डॉग समेत मसनूआत। जाहिर है कि कारखानादार नहीं रहा है, हालिया बरसों में अब भी खड़े हैं। ये सब कारखानादार के ढिठाई के साथ दौड़ में दाखिल होने के साथ शुरू हुआ। नक्ल व हरकत की आला आजादी के साथ एक मुकम्मल ह्यूमना रोबोट तैयार करें। रोबोट पहले था, 2023 नुमाइश में दिखाया गया, काफी तैयार करके और बातचीत करके शुरा को मुतासिर किया। उनके साथ कंपनी का दावा है कि इस सरगर्मी का इंतखाब महज ये जाहिर करने के लिए किया गया कि उनका रोबोट हकीकी काम अंजाम दे सकते हैं। रोबोट के तूल व अर्स 178 की ऊंचाई वाले इंसान से मिलते हैं सेंटीमीटर और वजन सिर्फ 56 किलोग्राम है, जो इंसान नुमा रोबोट के लिए काफी हल्का है। इसकी ड्राइव्स मुताद्दिद का इस्तेमाल करते हुए एक आला दर्जे की मोशन कंट्रोल एल्गोरिथम के जरिए कंट्रोल करदा आजादी की 44 डिग्री फराहम करे। सेंसर ज्यादा नकल व हरकत दानिशवराना हिसाबात की जरूरत को बढ़ाती है। एक ऐसा इलाका जहां मैन्युफैक्चरर ने दुनिया के बेहतरीन रोबोट वैक्यूम पर बेहतरीन एल्गोरिथम की जांच करके बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया है। रोबोटिक पालतू जानवरों पर काफी तवज्जो दी गई क्योंकि कंपनी इसकी मसनूआत को पोजीशन में रखती है। लिहाजा अफाल का सिप जो दूसरे मैन्युफैक्चरर्स के रोबो कुत्तों के लिए मुकम्मल तौर पर गैर मामूली है। ड्रीम डॉग भौंक सकता है, पंजा दे सकता है, दिल लगी से ठोकर मार सकता है और जगह पर घूम सकता है और मौसीकी भी बजा सकता है। अलबत्ता रोबोट न सिर्फ पालतू जानवरों का जवाब देता है बल्कि आवाज के अहकामात को दुरुस्त तरीके से पहचानता और उस पर अमल दरामद भी करता है। इंसानी हरकत पर रद्द अमल। नई मसनूआत में एक खराबी है, इनकी कीमत। इंसान नुमा रोबोट अभी तक मार्केट में नहीं आया है और सिर्फ रोबो कुत्ते के साथ अवाम के सामने दिखाया जा रहा है। $7,000 की कीमत पर खरीदारी के लिए पहले ही दस्तयाब है। कुछ ठंडी खुसूसियात के बावजूद नहीं मिला। खरीफ कुत्तों में के साइबर कुत्ते के साथ फर्क सिर्फ $1,800 है। इससे पहले कि अब जदीद तरीन ह्यूमना बाई पैडल रोबोट XR4, जिसे 7 फेरीज भी कहा जाता है, कंपनी डेटा रोबोटिक्स के जरिए तैयार किया गया है। 168 सेंटीमीटर की ऊंचाई और 65 किलोग्राम वजन के साथ XR4 हल्के वजन के आला ताकत वाले कार्बन फाइबर मुरक्कब मवाद से तैयार किया गया है। 60 से ज्यादा ज़हीन लचकदार जोड़ों की खासियत। XR4 बगैर किसी रुकावट के डेटा क्लाउड के साथ जम हो जाता है। हकीकी वक्त में दिमाग मल्टी मॉडल बड़े मॉडल रोबोट GPT के जरिए बाइख्तियार मल्टी मॉडल फ्यूजन को फाल करता है। इदराक, फैसला साजी और रवैये की नस्ल के लिए गहरी कुमक के जरिए अपने डिजिटल जुड़वा के अंदर सीखना। XR4 खुद मुख्तार तौर पर ज़हीन तरबियत से गुजरता है। एक मुस्तहकम खड़े करेंसी को हासिल करना, फर्तीला दोहरे बाजू और हाथ की हीरा फेरी और यहां तक के रक्स करने की सलाहियत। मुस्तकबिल में ये रोबोट नैनी के ख्वाब को पूरा करते हुए इंसानी साथी बनने की ख्वाहिश रखता है। टाइटनोबोआ नामी ये शैतानी मैकेनिकल सांप 1 टन से ज्यादा वजनी है और उसके तख्लीक कारों का मंसूबा है कि आखिरकार उसे जिल्द की एक घनी तह से ढांपे जिससे इसे पानी के अंदर मुंतकिल हो सके। यहां क्या है? इस 35 फुट सांप के रोबोट के तख्लीक कारों ने लिखा। टाइटनोबोआ प्रोजेक्ट की तकमील है। मैकेनिक्स के मैदान में इंजनों और तवानाई के हल की मुतबादिल शक्लें। मकसद है मुजाहरा करना। इस तजुर्बे में सांप जैसी हरकत का इस्तेमाल। बहुत बड़ा सांप लगता है एक मैकेनिकल हैवान जो अपनी सवाबदीद पर चलता है और जल्द ही पानी के अंदर तैरने के काबिल हो सकता है। अलबत्ता सांप के खला में सही तरीके से हरकत करने के लिए शुरा में से किसी को इसकी निगरानी करनी चाहिए क्योंकि ये नहीं कर सकता। सिर्फ एक रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल किया जाए। को मरबूत करने के लिए एक मुकम्मल कंट्रोल कम्प्लेक्स की जरूरत है। सैकड़ों मुतहर्रिक हिस्सों की नकल व हरकत, एक ऐसा काम जिसे सिर्फ एक हुनरमंद ऑपरेटर ही संभाल सकता है। तलाश कर रहा है। इस रोबोट में यह ऐसा एहसास पैदा करता है जो किसी साइंस फिक्शन फिल्म से लगता है। नाम टाइटनोबोआ। मैकेनिकल सांप के लिए रोबोट तसादफी तौर पर नहीं दिया गया बल्कि सबसे बड़े सांप के एजाज में दिया गया, जिसकी बाकियात आसार कदीमा के माहिरीन ने दरियाफ्त की। इस सांप रोबोट की लंबाई तकरीबन 11 मीटर, लेकिन इसे 16 मीटर तक बढ़ाया जा सकता है। यह कि रोबोट 4 है, एक ऐसा रोबोट जो नामुमकिन है। 7 मोहब्बत में गिर मोबाइल हीरा फेरी करने वाले रोबोट हैं जो हर कोई चाहता है क्योंकि उनके पास सबसे ज्यादा है वो करने की सलाहियत जो हमारे लिए अहम है और वो इसे बेहतर, तेज और आसान करते हैं। मशीनों से पहले सार्फिन की ख्वाहिश के मुताबिक कमाल हासिल करें। इसमें कुछ वक्त लगेगा लेकिन हर नई अपडेट के साथ हम हैं एक कदम करीब आ रहा है। आज ये अगला कदम फ्राउनहोफर के 4 रोबोट ने उठाया है। IPA कंपनी
یہ روبوٹ ڈیزائن اور انجینئرنگ سوچ فعالیت کا ایک کامیاب سمبیوسس ہے اور جذبات یہ چیکنا ڈیزائن ہے جس کے اطراف میں 2 بازو ہیں اور سر انسانی شکل کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ تاہم ڈیولپرز نہیں چاہتے تھے کہ یہ ایک انسان سے بہت زیادہ مشابہت اختیار کرے جیسا کہ یہ اس کی قیادت کرے گا۔ اس کی صلاحیتوں سے ناجائز توقعات، اس کی داخلی اقدار انسانی رہتی ہے۔ یہ ہمیشہ احترام کے ساتھ فاصلہ برقرار رکھتا ہے، ظاہر کرتا ہے کہ وہ سمجھتا ہے اور کچھ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، اور سادہ اشاروں اور جذبات کا اظہار کر سکتے ہیں۔ روبوٹ کا کوئی خاص کام نہیں ہے، یہ بہت سے ایپلیکیشنز تلاش کر سکتا ہے۔ آپ کا ذاتی ہوم اسسٹنٹ ہونا اب بطور سروس روبوٹ استعمال کیا جاتا ہے۔ ریستوران، ہوٹل، کانفرنس ہال، یہاں تک کہ طبی سہولیات، وہ لوگ جو روبوٹ حاصل کرتے ہیں نہ صرف سافٹ ویئر بلکہ کسی حد تک ہارڈ ویئر کا بھی انتخاب کر سکتے ہیں۔ عالمی اشتہاری مارکیٹ ٹیکنالوجی اور رقم کی مقدار کے لحاظ سے بھی متاثر کن ہے۔ سرمایہ کاری 2023 میں اس کا کل حجم تقریباً $842 بلین تک پہنچ گیا۔ تو پولش کمپنی سکرین لیڈ سکرینوں میں مہارت رکھتی ہے، اضافی آمدنی حاصل کرنے کا ایک غیر معمولی طریقہ لے کر آئی ہے۔ انہوں نے LED باکس متعارف کرایا، ایک بلاک جو اشتہاری ویڈیوز کی نمائش کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ کلائنٹ ہیں پہلے سے نصب شدہ باکس LED والی گاڑی کی پیشکش کی صرف بلاک الگ۔ ایڈورٹائزنگ، اس پر PC یا لیپ ٹاپ سے ویڈیوز دکھائے جاتے ہیں۔ اسکرین کی چمک خود بخود ایڈجسٹ ہو جاتی ہے اور موسم کے بارے میں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اسکرینیں تیز رفتاری سے بارش اور ہوا کو برداشت کر سکتی ہیں۔ 20 میٹر فی سیکنڈ تک سیڑھیاں صاف کرنے کے قابل روبوٹس کی دلچسپی بڑھ رہی ہے اور انہیں تجارتی روبوٹک ماحول میں ریلیز کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ کے مطابق موٹے اندازے کے مطابق 2015 سے 2018 تک صفائی کے لیے روبوٹ دنیا بھر میں $25.2 ملین میں فروخت ہوئے۔ تاہم ایک مسئلہ ہے، ان میں سے اکثر سیڑھیوں کے ساتھ اچھی طرح سے نہیں مل پاتے ہیں۔ یہ برداشت کرتے کرتے تھک گئے۔ سنگاپور نے تیار کیا ایک ایسا روبوٹ جو اعتماد کے ساتھ سیڑھیاں اوپر اور نیچے کرتا ہے۔ روبوٹ پر مشتمل ہے 3 بلاکس 6 موٹروں کو چھپاتے ہوئے اور اس کی بدولت اس کے کام کرنے والے ماحول کا واضح نظارہ ہے۔ کیمروں، الٹراسونک سینسرز اور لیڈر کا مجموعہ۔ روبوٹ نے ٹیسٹ میں کافی اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا، لیکن یہ واضح نہیں ہے کہ آیا یہ پیداوار میں جائے گا۔ مزید برآں ترقی یافتہ نظام کا تجربہ کیا گیا، اترتی سیڑھیوں، چڑھتے سیڑھیوں اور کاوریج ایریا کو زیادہ سے زیادہ کرنے کی درستگی کے لیے 2 حقیقی زندگی کے منظرناموں میں تجرباتی آزمائشوں کے ذریعے ہنڈائی نے اپنی جدت پسندی کا مظاہرہ کیا۔ وہیل گردش کا نظام عمل میں ہے۔ عام طور پر جدید کاروں کے پہیے 30 سے 40 ڈگری پر گھومتے ہیں، لیکن ہینڈے موبیز ہینڈے موٹر گروپ کی ایک ذیلی کمپنی ایک سسٹم پر کام کر رہی ہے کئی سال جو پہیے کی نقل و حرکت کو 90 سے 100 ڈگری تک بڑھاتے ہیں۔ CES 2024 نمائش میں کمپنی نے اپنی کوششوں کے نتائج دکھائے۔ پروٹوٹائپ الیکٹرک گاڑی موبی گلا پر صابر اور تقریباً سٹیج پر رقص کیا۔ کیکڑے کی طرح ایک نظام کی ترقی۔ ہینڈے موبیز کا موڈ 2021 میں اس وقت مشہور ہوا جب کمپنی نے ایک تصوراتی کار کی نقاب کشائی کی جگہ میں 180 ڈگری موڑ بنانا۔ اس کے فوراً بعد یہ انکشاف ہوا کہ ای-کارنر ٹیکنالوجی کرے گی۔ 2025 سے شروع ہونے والی تمام نئی ہنڈائی الیکٹرک کاروں کی سیریل پروڈکشن میں ضم کیا جائے گا۔ موبی کی ای-کارنر ٹیکنالوجی ایک ماڈیول ہے جو بریک اور سٹیئرنگ کنٹرول سسٹم سے اسمبل کیا گیا ہے۔ معطلی اور ایک برقی موٹر ماڈیولز ہر پہیے پر نصب کیے جاتے ہیں اور یہ سب ہے ایک متحد کنٹرول سسٹم کے ذریعہ چالو کیا جاتا ہے۔ اب پہیوں کو یکجا مختلف میں موڑا جا سکتا ہے۔ ہدایات تحریک کی مطلوبہ سمت پر منحصر ہے۔ مثال کے طور پر آسانی سے پینتری بازی کرنا، 2 کاروں کے درمیان ایک تنگ جگہ میں یا رفتار سے مکمل موڑ انجام دے۔ برطانیہ میں آف شور ونڈ ٹربائنز کے معائنہ اور مرمت کے لیے ایک روبوٹ تیار کیا گیا ہے۔ پرجوشوں کی ایک ٹیم پہلے ہی اپنی تخلیق کا تجربہ کر چکی ہے۔ اس کے 6 اعضاء ہیں جو مدد کرتے ہیں۔ اوزاروں کا ایک سیٹ لے کر بلیڈ پر چڑھنا۔ ڈیوائس کی ظاہری شکل ایک ہی یاد دلاتی ہے۔ بیٹل، اس کے اجزاء کا ایک اہم حصہ 3D پرنٹر کا استعمال کرتے ہوئے بنایا گیا ہے۔ کا فائدہ ایسا روبوٹ یہ ہے کہ خطرناک کام اب عملے کے بغیر کیے جا سکتے ہیں۔ رسیوں کا استعمال کرتے ہوئے عظیم اونچائی۔ سخت موسم کو دیکھتے ہوئے روبوٹ کا جسم واٹر پروف ہے۔ حالات اور تیز ہواؤں کا اکثر سمندر میں سامنا ہوتا ہے۔ یہ اسسٹنٹ نمایاں طور پر کم کر سکتا ہے۔
तकनीकी माहिरीन के लिए खतरात और विंड टर्बाइंस के लिए तशखीसी और मरम्मत के अमल को तेज करना। मैं लिखी तबसरे जो आपको इस वीडियो को देखने के बाद सबसे ज्यादा पसंद आए। इस वीडियो को लाइक करना ना भूली और मून भाई टीवी को सब्सक्राइब करें। हमारी पिछली वीडियोस भी देखें। अब अगली बार देखें।